अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं हबीब उर-रहमान और आप देख रहे हैं क्वेटा टीवी। आज हम बात करेंगे कोविड-19 यानी कोरोना वायरस के डायग्नोस्टिक्स के मुताल्लिक। डायग्नोस्टिक्स का मतलब है तशख़ीस, कैसे पता चलेगा कि कोरोना वायरस का मरीज़ है या आम ज़ुकाम का मरीज़ है। तो इसके लिए मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार जो इस्तेमाल किए जाते हैं इसे डिस्कस करेंगे, जिसे मुख्तलिफ़ टेस्ट किए जाते हैं। तो पेशेंट डेवलप सिम्पटम्स, जब कोई मरीज़ सिम्पटम्स यानी अलामात उसमें ज़ाहिर हो जाएं, जैसा कि फ़ीवर है, बुखार, कफिंग, उसको खांसी हो, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ और सांस जल्दी जल्दी चल रहा हो, सोर थ्रोट, गले में गला ख़राब हो, हेडेक और सर दर्द हो। अब ये सारे अलामात कोविड-19 कोरोना वायरस की वजह से भी हो सकते हैं और ये सारे अलामात आम ज़ुकाम और इन्फ्लुएंज़ा की वजह से भी हो सकते हैं। पेशेंट्स विद अबव सिम्पटम्स, तो वो मरीज़ जिनमें ये अलामात हों, शो फ्लू लाइक, तो ये अलामात बिल्कुल फ्लू की तरह होते हैं, ज़ुकाम की तरह होते हैं, जैसा कि आम ज़ुकाम होता है। अब इट मे बी इन्फ्लुएंज़ा। अब इस अलामत के साथ कोई शख्स अगर डॉक्टर के पास आ जाए तो हो सकता है उसको फ्लू हो, ज़ुकाम हो, मे बी कोरोना वायरस अटैक, और हो सकता है उसको कोरोना वायरस का अटैक हुआ हो और वो कोरोना का मरीज़ हो। अब डॉक्टर क्या करेगा? आस्क पेशेंट हिस्ट्री, सबसे पहले वो उसका क्लिनिकल हिस्ट्री पूछेगा कि कहीं वो ऐसे इलाके से सफ़र करके तो नहीं आया जहाँ पर कोरोना है, ऐसे लोगों के साथ नहीं बैठा जिनको कोरोना है। सेकेंडली रन आ फ्लू टेस्ट, सेकेंडली डॉक्टर एक फ्लू टेस्ट उसका करेगा। फ्लू टेस्ट में उसके बलगम या उसके गले के बिल्कुल पीछे या नाक में से रुई के ज़रिए कुछ सैंपल निकाल लिया जाता है और इसके ज़रिए रैपिड इन्फ्लुएंज़ा डायग्नोस्टिक टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है, यानी उस सैंपल में वायरस मौजूद है इन्फ्लुएंज़ा का या नहीं है, उस वायरस को चेक किया जाता है। और इसमें इन्फ्लुएंज़ा ए, इन्फ्लुएंज़ा बी को चेक करते हैं, जो एनुअल इन्फ्लुएंज़ा या सीजनल इन्फ्लुएंज़ा भी कहलाते हैं, जो हर साल आम तौर पे लोगों को होते हैं। और इसमें इन्फ्लुएंज़ा सी भी हो सकता है, लेकिन वो इतने सिम्पटम्स पैदा नहीं करता, इसलिए उसका टेस्ट नहीं करते। अब तीसरे नंबर पर रियल टाइम पीसीआर, रियल टाइम पॉलीमरेज चेन रिएक्शन टेस्ट किया जाता है। ये 30 से 80% डायग्नोस्टिक्स में यूज़ होता है। ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है, यानी बहुत ज़्यादा कई घंटे ले लेता है टेस्ट को कंप्लीट करने में। और इसमें सिंगल स्ट्रैंडेड जो आरएनए होता है वायरस का, उसको इसमें टेस्ट किया जाता है। अब पीसीआर के लिए सैंपल कहाँ से लिया जा सकता है, उसकी बात करते हैं सैंपल की। नेज़ो फेरेंजियल स्वाब, यानी गले के अंदर या नाक के जो नथनों में स्वाब, यानी वो जो बलगम वगैरह है, उसको हम टेस्ट के लिए सैंपल के तौर पे ले सकते हैं। स्प्यूटम बलगम को ले सकते हैं। एस्पायरेट, जो सांस खारिज कर रहा है उसके अंदर से हम टेस्ट के लिए सैंपल ले सकते हैं। या ब्लड या सीरोलॉजी, यानी उसके ब्लड टेस्ट, खून निकाल कर उसमें वायरस की डिटेक्शन के लिए टेस्ट कर सकते हैं। एक और टेस्ट इसके लिए किया, यानी ये न्यूक्लिक एसिड एम्प्लीफिकेशन टेस्ट, न्यूक्लिक एसिड को बढ़ाने वाला टेस्ट, ये भी किया जा सकता है, लेकिन ये बिल्कुल पीसीआर के टेस्ट की ही तरह तकरीबन होता है। अब किसी डॉक्टर के पास मरीज़ ज़्यादा आ जाता है हायर रेट के साथ, यानी उसके दिल की धड़कन तेज़ है और रेस्पिरेटरी तेज़ है, इसी तरह उसके बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की जो कंसनट्रेशन है वो कम है, सॉरी ये मैंने हायर का निशान लगाया, ऑक्सीजन कम, और लो ब्लड प्रेशर हो जब उसके अंदर, तो फिर उसे चेक किया जाएगा। इन अलामतों के देखने के बाद उस मरीज़ को चेक किया जाएगा, उसका सीबीसी किया जाएगा, यानी कंप्लीट ब्लड जो काउंट है उसका मुकम्मल खून का टेस्ट किया जाएगा, जिसमें उसके रेड ब्लड सेल्स, वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स के मिकदार को देखा जाएगा। और एक बहुत अहम चीज़ जो कोरोना वायरस में हो सकता है वो लोअर लेवल ऑफ लिम्फोसाइट्स हो सकता है। लिम्फोसाइट्स जो हमारे सेल हैं हिफाजती, इनकी मिकदार बहुत कम हो सकती है। अब ये एक ऐसा पॉइंट है जो इस तरफ इशारा करेगा कि इसको कोरोना का
مرض ہو سکتا ہے۔ اب اس کے لیے ایک اور ٹیسٹ بھی کیا جا سکتا ہے جسے ہم کہتے ہیں CMP، اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے۔ یہ بیسیکلی LFT اور BMP ہی ہوتا ہے بیسیکلی یہ CMP ٹیسٹ۔ اب اس میں LFT یہ کیا چیز ہے؟ یہ ایک لیور کا ٹیسٹ ہوتا ہے۔ اس ٹیسٹ کے اندر لیور کے فنکشن کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے، لیور کے کام کو جانچا جاتا ہے کہ لیور ٹھیک سے کام کر رہا ہے یا لیور ٹھیک سے کام نہیں کر رہا ہے۔ اس ٹیسٹ کا ایک اور نام بھی ہے، اسے کہتے ہیں ہیپٹک پینل ٹیسٹ بھی اس کو کہتے ہیں LFT کو، ٹھیک، لیور فنکشن ٹیسٹ کو۔ اس میں دیکھا جاتا ہے گروپ آف بلڈ ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، یعنی اس کا خون لے کر اس میں مختلف ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، اور وہ ٹیسٹ پھر یعنی جو سارے ٹیسٹ اس کے ہو گئے بلڈ کے، دیٹ پرووائڈ انفارمیشن اباؤٹ، اور یہ ٹیسٹ ہمیں معلومات دیتے ہیں، یہ ٹیسٹ ہمیں معلومات دیتے ہیں۔ کس چیز کے متعلق معلومات دیتے ہیں؟ اسٹیٹ آف اے پیشنٹس لیور، یعنی پیشنٹ کے مریض کے جگر کے بارے میں ہمیں پوری معلومات مل جاتی ہیں کہ اس کے جگر میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے بعد ہے BMP یعنی بیسک میٹابولک پینل، یہ بھی ایک ٹیسٹ ہے، اور اس ٹیسٹ کے اندر مریض کی جسم کے فلوئڈ کو چیک کیا جاتا ہے، بلڈ ٹیسٹ ہے، اور اس میں مریض کے جو باڈی کے اندر فلوئڈ ہوتا ہے اور اس فلوئڈ کے اندر جو مختلف آئنز ہوتے ہیں اس کو چیک کیا جاتا ہے، ٹھیک۔ تو باڈیز فلوئڈ بیلنس کو دیکھا جاتا ہے، یعنی آئنز وغیرہ اس میں بیلنس ہے یا نہیں ہے۔ تو اس کے اندر پھر لیولز آف الیکٹرولائٹس، یعنی جیسا کہ سوڈیم آئن ہو گیا اور پوٹیشیم آئن ہو گیا، ان آئنز کے لیول کو چیک کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں کڈنیز کو چیک کیا جاتا ہے کہ کریٹینین بڑا تو نہیں ہے کڈنیز پہ، کڈنیز کے اندر تو کوئی مسئلہ نہیں آیا ہے۔ اب یہ CMP ہوتا ہے یہ کمپریہنسو لفظ ہے، کمپریہنسو میٹابولک پینل۔ اس میں جو ہے یعنی یہ جو میں نے نیچے دو ٹیسٹ ڈسکس کیے، یہ بیسیکلی انہی ٹیسٹ کو کہتے ہیں۔ تو یہ گروپ آف 14 ٹیسٹس ہوتے ہیں، یعنی اس میں بلڈ کے 14 ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، دیٹ میئر سیورل سبسٹانسز، جو بہت ساری چیزوں کو ناپتے ہیں ان بلڈ، خون کے اندر، کہ خون کے اندر کون سی چیز زیادہ یا کم ہے، اس ساری چیزوں کے بارے میں معلوم کیا جاتا ہے، اور انہی کے اندر وائرسز کے بارے میں معلوم کرتے ہیں۔ اور لاسٹ تھنگ میں ہم 3 اور بھی ٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ اس میں پہلا چیسٹ ایکس رے کو ڈسکس کریں گے۔ اب چیسٹ ایکس رے کوئی مریض کا کیوں کیا جائے گا؟ اس کے پیپڑوں میں گراؤنڈ گلاس اوپیسٹی دیکھنے کے لیے۔ اب گراؤنڈ گلاس اوپیسٹی کیا ہوتا ہے؟ میں ایک اسٹرکچر بنا کر آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ مریض کے لیورز ہیں۔ اب لیور کے نیچے کچھ چیزیں جمع ہو جاتی ہیں جسے گراؤنڈ گلاس اوپیسٹی کہا جاتا ہے۔ اور سیکنڈ اس کے لیے جو ٹیسٹ کیا جا سکتا ہے وہ ہے CT اسکین کا ٹیسٹ، ٹھیک، CT اسکین کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ اس میں 3 چیزیں دیکھی جاتی ہیں، گراؤنڈ گلاس اوپیسٹی جو ہم نے پیچھے بات کی، سیکنڈلی کنسولیڈیشن، ایلویولائی یعنی پیپڑوں کے اندر جو ایلویولائی ہوتے ہیں اس میں کچرا جمع ہے یا نہیں ہے، اور تیسرے نمبر پر اس کے اندر چیک کیا جاتا ہے کریزی پیونگ پیٹرن کو۔ اب کریزی پیونگ پیٹرن کیا ہوتا ہے؟ اس کے اندر انٹرسٹیشیل تھکننگ کو دیکھا جاتا ہے۔ انٹرسٹیشیل تھکننگ سے مراد ہے فلوئڈ سیلز کے بیچ کے اندر فلوئڈ بھر جانا، ایڈیما ہو جانا، اور الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے بھی اس کے یعنی مریض کو چیک کیا جا سکتا ہے، جس میں پلورل لائن تھکننگ کو چیک کیا جاتا ہے۔ یہ الٹرا ساؤنڈ کے اندر خاص نشانیاں ہوتی ہیں، اور اسی طرح بڑے ہوئے بھی لائنز کو دیکھا جاتا ہے اور کنسولیڈیشن کو دیکھا جاتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک کووڈ-19 کا پارٹ نمبر 4، جس میں ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ اس مریض کو کون کون سے طریقے سے چیک کیا جا سکتا ہے بیماری کو ڈائگنوز